टीना, जल्दी चलो, हमें देर हो जाएगी। हम अभी काफी दूर हैं समंदर से। अरे बहरी जहाज वहां पर तैयार खड़ा है, लेकिन चलने में कुछ मसला आ गया है और इसीलिए बॉस ने हमें उसको ठीक करने के लिए बुलाया है। लेकिन गाड़ी देखो हमारी कितनी दूर खराब हो गई और फोन की बैटरी भी खत्म हो चुकी है कि हम उनको फोन करके बुला लें कि सर हमारी गाड़ी खराब है, हमें यहाँ से आकर ले जाएं। लेकिन अभी देखो इस रात के टाइम पे हमें ये मसले आ रहे हैं। हमें जल्दी जल्दी तेज तेज चलना चाहिए। जहाज के चलने का एक टाइम टेबल होता है, ठीक है ना? तो ये हमारी ड्यूटी भी है कि हमें वक्त पर जाना चाहिए। तो तेज तेज चलो ताकि हम वक्त पर पहुंचकर जहाज का फॉल्ट ठीक कर सकें और जहाज अपने सफर पर रवाना हो। ये बहरी जहाज भी ना समंदर तूफान कुछ भी नहीं देखते। चलो शाबाश, जल्दी तेज तेज चलो। अरे सलमान, चल तो रही हूँ इतनी तेज तेज। पता है मैं थक भी गई हूँ। कितनी दूर हमारी गाड़ी खराब हुई है और हमारे फोन भी नहीं है, हमारे पास बैटरी खत्म हो चुकी है तुम्हारे फोन की। अभी इस वक्त क्या हो सकता है? तेज तेज ही चल रही हूँ। बस ये समंदर थोड़ा दूर ही रह गया है। शुक्र है टीना, हम पहुंच गए हैं बहरी जहाज तक। अरे वो देखो, दूर जहाज खड़ा नजर आ रहा है। बस थोड़ा दूर और चलना है। अब यहाँ से हम छोटी कश्ती में बैठेंगे और उस जहाज तक पहुंच जाएंगे। बस दुआ करो कि हमें वो फॉल्ट जल्दी मिल जाए और हम उसे ठीक करने में कामयाब हो जाएं। पता है, हम अपना फर्ज पूरा करेंगे ना दिल लगाकर, तो हमें हमें उस काम की जो उजरत मिलेगी ना वो हलाल होगी हमारे लिए। ठीक है ना? अरे टीना, ये देखो, ये क्या चीज है? अरे ये तो कोई बॉक्स है। अरे यहाँ पर ये कैसे? आओ देखें इसे जरा। अरे वाकई सलमान, ये तो कोई बॉक्स है। और ये यहाँ पर क्या कर रहा है इस टाइम? ये किसका हो सकता है? हाँ, मेरा ख्याल है ये बहरी जहाज के किसी मुसाफिर का है और वो यहाँ पर इसे भूल गया। और देखो, मुझे लगता है ये काफी वजनी है और इसमें काफी कीमती चीजें लग रही हैं। अब चलो छोड़ो। अब हम कोई कश्ती लेते हैं और बहरी जहाज तक पहुंचते हैं। जिसका भी होगा वो आकर ले जाएगा इसे। अरे टीना, एक मिनट ठहरो। तुम सही कह रही हो, ये काफी वजनी है और मुझे लग रहा है कि ये काफी कीमती चीजों से भरा हुआ है। टीना, बड़ा अच्छा मौका है, कोई भी आसपास नहीं है। हमें इस बक्से को गायब कर देना चाहिए। पहले इसको खोल कर देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। और अगर इसके अंदर वाकई में कोई कीमती चीजें हैं तो हम तो बहुत अमीर हो जाएंगे। हमारे वारे न्यारे हो जाएंगे टीना। सोचो, जरा सोचो। हमारी सारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी, हम बहुत अमीर हो जाएंगे। मेरे ख्याल में हमें इसको खोल कर देख लेना चाहिए। क्या ख्याल है तुम्हारा? नहीं नहीं सलमान, ऐसा मत करो। ये हमारा नहीं है। ये जिसका भी है उसी की अमानत है। जिसकी जो चीज गुम जाती है वो उसे तलाश करने वहीं आता है जहां उसे पता होता है कि यहाँ गुम सकती है। और अगर उसे यहाँ पर ये चीज मिल गई तो उसे बहुत खुशी होगी। और सोचो, अगर उसे यहाँ पर ये चीज ना मिली तो उसे कितना दुख होगा। सोचो जरा, अगर तुम्हारे साथ ये सिचुएशन हो जाए तो तुम्हें कितना दुख होगा। ये बहुत गलत है। ये गुनाह की बात है। हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हमारी किस्मत में जो होता है ना, अल्लाह ताला वो हमें सीधे रास्ते से हमारे तरीके से देता है। ये किसी की चीज है, इसको छोड़ देते हैं। छोड़ो इन बातों को टीना। सोचो, हम बहुत अमीर हो जाएंगे, हमारी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। अरे ये हमारे सारे मसलों का हल है। आओ जरा इसको खोल कर तो देखते हैं आखिर इसके अंदर है क्या। अरे टीना, ये जेवरात और हीरो से भरा हुआ है। अरे ये तो बेवकूफी है इसको यहाँ से छोड़ के जाना। टीना, मेरे ख्याल में तुम्हें मेरी बात माननी चाहिए। आओ दोनों इसको उठाने की कोशिश करते हैं और वापस चलते हैं। हम फोन कर देंगे जाकर कि हम लोग नहीं पहुंच सके। चलो शाबाश, उठाओ उसको मेरे साथ। नहीं नहीं सलमान, मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगी। देखो, ये किसी की अमानत है, हमारी नहीं है। अगर कोई हमें इस वक्त नहीं देख रहा, लेकिन अल्लाह तो हमें देख रहा है ना। तो हमें अल्लाह से डरना चाहिए। अल्लाह इस बात से कभी भी खुश नहीं होता। देखो सलमान, जिसकी चीज गुमती है ना,
وہ اس کو وہیں ڈھونڈنے آتا ہے جہاں وہ گمی ہوتی ہے، اور اگر اسے وہ وہاں مل جاتی ہے نا تو وہ بہت خوش ہوتا ہے، اور اگر اسے وہ نہیں ملتی تو وہ بہت دکھی ہوتا ہے۔ سوچو، اگر تمہارے ساتھ ایسا ہو جائے تو تم کیا کرو گے؟ کتنا دکھ ہوگا تمہیں۔ تو اسی طرح اس کے مالک کا بھی حال ہوگا۔ ہمیں اس کو چھوڑ دینا چاہیے اور ایک کشتی ڈھونڈ کر ہمیں جہاز تک پہنچنا چاہیے۔ جو ہمارا فرض ہے ہم وہی ادا کریں، جلدی سے جہاز کو ٹھیک کر دیں اور اس کے بارے میں کیپٹن کو بتا دیتے ہیں۔ کیپٹن خود ہی اس معاملے کو ہینڈل کر لے گا۔ ارے سلمان سر اور ٹینا میڈم، آپ شکر ہے یہیں پر مل گئے۔ کیپٹن صاحب آپ کا انتظار کر رہے ہیں بہت دیر سے، جہاز کو چلنے میں کافی ٹائم ہو گیا ہے۔ کیپٹن نے مجھے آپ دونوں کو لینے کے لیے بھیجا ہے، میں بوٹ لے کر آیا ہوں۔ آئیے بیٹھتے ہیں اور چلتے ہیں۔ آپ جلدی سے جہاز کا فالٹ ڈھونڈ کر اسے ٹھیک کریں تاکہ ہم لوگ روانہ ہوں۔ ارے یہ کیا، یہ باکس آپ کے پاس ہے؟ ارے شکر ہے، آپ کو پتا ہے یہ باکس جو ہے نا یہ یہاں کے شہزادے کا ہے۔ وہ ہمارے ساتھ بحری جہاز پر سفر پہ جا رہے ہیں نا، تو یہاں پر وہ بھول گئے تھے، لیکن انہوں نے اپنے لوگوں کو اس کی تلاش میں دوڑا دیا ہے۔ اب میں ان کو بتاؤں گا کہ یہ آپ کے پاس تھا تو وہ بہت خوش ہوں گے کہ آپ نے اس کی حفاظت کی۔ چلیے آئیے اس باکس کو میرے ساتھ بورڈ پر رکھوائیں، ہم چلتے ہیں۔ چل کے آپ جہاز ٹھیک کیجئے اور میں بادشاہ کو بتاؤں گا، شہزادے کو، کہ یہ آپ نے اس کو حفاظت سے رکھا ہے تو وہ آپ سے بہت خوش ہوں گے۔ چلیے جلدی آئیں۔ سلمان اور ٹینا، تم لوگ بہت ذہین ہو۔ تم نے بہت ہی جلدی جہاز کا فالٹ ڈھونڈ کر اس کو ٹھیک کر دیا۔ تمہارا بہت بہت شکریہ، اور تم لوگ بہت ایماندار ہو۔ تمہیں پتا ہے کہ شہزادے نے اپنے باکس کی حفاظت کے بدلے میں تمہیں بہت سا انعام و اکرام دیا ہے۔ بہت سے زیورات اور اشرفیوں سے بھری ہوئی تھیلیاں میں نے تمہاری گاڑی میں رکھوا دی ہیں۔ میں نے فون کر کے تمہاری گاڑی یہاں منگوا لی تھی۔ تمہاری گاڑی اب ٹھیک ہو چکی ہے۔ تمہارا بہت بہت شکریہ۔ تم لوگوں کی وجہ سے ہم لوگ وقت پر روانہ ہو رہے ہیں۔ ایسے ہی ایمانداری سے کام کرتے رہو، ایسے ہی محنت سے اور لگن سے کام کرتے رہو۔ اللہ تمہارے ساتھ ہے اور تمہاری ہر جگہ مدد کرے گا۔ جاؤ، شاباش، اور آئندہ بھی ہمارے ساتھ اسی طرح تعاون کرنا۔ میں نے تمہاری گاڑی منگوا لی ہے اور تمام سامان بھی میں نے گاڑی میں رکھوا دیا ہے۔ بوٹ میں میرے بندے تمہیں چھوڑ آئیں گے کنارے تک۔ جاؤ حارث، سلمان اور ٹینا کو کنارے پر چھوڑ آؤ۔ یہ لوگ اپنی گاڑی میں باہر بیٹھ جائیں گے، اور ان کے حفاظت کے لیے جو بندہ گاڑی میں بیٹھا ہے اس کو ساتھ لے آنا۔ تم نے دیکھا سلمان کہ اگر ہم سیدھا راستہ اختیار کریں تو جو ہمارے نصیب میں ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں وہ سب دے دیتا ہے، تو ہم غلط راستہ کیوں اختیار کریں؟ اب دیکھو، ہمیں شہزادے نے کتنا انعام و اکرام دے دیا اور کتنی عزت بھی ملی ہمیں۔ اگر ہم وہ باکس چوری کر لیتے تو شاید ہم اس طرح آزاد نہ گھوم رہے ہوتے اور شہزادہ ہمیں قتل کروا دیتا۔ لیکن یہ دیکھو کہ ہمیں انعام و اکرام کے ساتھ عزت بھی ملی، کیونکہ یہ سیدھا راستہ تھا، ہمارے نصیب میں یہ تھا۔ لیکن اگر ہم اسے چوری کرتے یا غلط راستہ اختیار کرتے تو سوائے ذلت کے ہمیں کچھ نہ ملتا۔ تو آئندہ کے لیے یہ سبق یاد رکھنا۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو ٹینا، میں اپنی سوچ پر بہت شرمندہ ہوں۔ مجھے پتا نہیں کیا ہو گیا تھا۔ واقعی اگر میں وہ بکس چرا لیتا تب بھی مجھے ذلت بھی ملنی تھی، اور ہم اس طرح آزاد نہ پھرتے اور بادشاہ ہمیں قتل کروا دیتا۔ لیکن اب دیکھو ہمیں کتنی عزت ملی اور انعام و اکرام بھی ملا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ہمیں جو چیز ملنی تھی اس کے لیے ہم غلط راستہ اختیار کیوں کریں۔ تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، آئندہ میری توبہ، میں کبھی ایسا غلط کام کا سوچوں گا بھی نہیں۔